बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर रुबीना कोसर आज इजहार ख़याल करना चाहूँगी डिज़ायर मैनेजमेंट, इमोशनल मैनेजमेंट और रिलेशनशिप मैनेजमेंट की। जैसे ही फ़र्द इस दुनिया में आता है उसके डिज़ायर्स और नीड्स जो हैं वो जन्म लेती हैं। अर्ली स्टेज पर सिर्फ आपकी नीड सेटिस्फेक्शन होती है, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते हैं आपके बेसिक इमोशंस, फियर, एंगर, लव, ये आपके अंदर डिफरेंट डिज़ायर्स जनरेट करते हैं। उन डिज़ायर्स को अगर आप अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फुलफ़िल करना चाहें तो आप एक कामयाब शख्स बन सकते हैं। लेकिन अगर आप डिज़ायर की फुलफ़िलमेंट के लिए अपनी मनमानियाँ करें कि जी जो मुझे पसंद है वो होगा, आप ना अल्लाह को वर्थ दें, अल्लाह की अताअत को, ना आप अपने मुआशरे, अपने रिलीजन को वर्थ दें, तो फिर वो डिज़ायर्स आपके ही पाँव का बंधन बन जाती हैं। फियर, लव, एंगर जो इमोशंस हैं, कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ की हसूल के लिए, किसी डिज़ायर की फुलफिलमेंट के लिए पहले आपके अनकॉन्शियस में एक फियर होता है कि कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। लेकिन आप अगर अल्लाह पर भरोसा करके अपनी डिज़ायर की फुलफिलमेंट के लिए प्रॉपर और राइट वे को चूज़ करेंगे तो आपकी डिज़ायर की फुलफिलमेंट भी होगी, सेटिस्फेक्शन भी होगी, आप अल्लाह की रज़ा भी हासिल कर सकेंगे और आप अपने सिग्निफिकेंट अदर्स के साथ भी अच्छे ताल्लुकात इस्तवार कर सकेंगे। लेकिन अगर आप हर वक्त इमोशनल होकर सिर्फ अपनी मनमानी कर कर और अपने ही फियर और एंगर को बरूए कार लाकर पावर हासिल करना चाहेंगे तो ये आपके लिए मसाइल को जन्म देगा। आप अगर अपनी डिज़ायर्स की फुलफिलमेंट, हर किसी की ख्वाहिश होती है कि मेरी तारीफ़ की जाए, मुझे अच्छा कहा जाए, मुझसे वाबस्ता तमाम चीज़ों को सराहा जाए, एप्रिसिएशन हमारी बेसिक डिज़ायर है। लेकिन एप्रिसिएशन हमें पावर और जुल्म के ज़रिए हासिल नहीं करनी कि लोग जो है कहेंगे जी हाँ डरें हमसे। डर कर हम अपनी डिज़ायर की फुलफिल, लोगों को डरा कर अगर हम अपनी डिज़ायर की फुलफिलमेंट करेंगे तो ये गलत होगा और अंजाम कार जिस तरह से हम दूसरों के लिए मुश्किलात पैदा करेंगे वैसे ही मुश्किलात हमारे लिए भी पैदा होनी शुरू हो जाएंगी। लेकिन अगर आप अपनी डिज़ायर्स की फुलफिलमेंट अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, अल्लाह की रज़ा के मुताबिक, वैल्यूज़ को फॉलो करते हुए करेंगे तो फिर ये डिज़ायर्स आपको सुकून देंगी, खुशी देंगी, आपकी एप्रिसिएशन होगी, आप लोगों के दिलों पे हुकूमत करेंगे और आप अपने रिलेशनशिप को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज कर सकेंगे। रिलेशनशिप मैनेजमेंट में लाजमी है कि आप इन्वेस्ट करें और सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है खलूस। अगर आपका ताल्लुक़ अपने बच्चों से, अपने वालिदैन से, अपने टीचर से, अपने स्टूडेंट से, अपने बहन भाइयों से, अपने रिश्तेदारों से आपका ताल्लुक़ अगर खलूस की बुनियाद पर होगा और आप अपने रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करेंगे, ये नहीं कहेंगे कि जी पहले मुझे कुछ मिलेगा तो फिर मैं ये करूँगा। आप ये कहेंगे कि नहीं, पहले मैंने अपने अल्लाह को राज़ी करने के लिए अपने वालिदैन की खिदमत करनी है, अपने उस्ताद की इज़्ज़त करनी है, अपने बच्चों से प्यार करना है, अपने बहन भाइयों का एहसास करना है। अगर किसी के मुआशी हालात कम है या कोई किसी भी वजह से मुश्किल में है तो उसकी मुश्किल में उसको अच्छा मशवरा देना है, उसकी मुश्किल में उसको सपोर्ट करना है। सपोर्ट सिस्टम आपकी मेंटल और फिज़िकल हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स एंड फैमिली सपोर्ट आपकी मेंटल हेल्थ को एनहेंस करता है और आपकी फ़िज़िकल हेल्थ भी अच्छी रहती है, आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होता है। लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि मैंने अपने रिलेशनशिप को पावर की बेस पर कि जी मैं इसलिए लोग मुझसे प्यार करते हैं कि मेरे पास बड़ी दौलत है, इसलिए लोग मेरी इज़्ज़त करते हैं कि मैं बहुत बड़ा बॉस हूँ और मैं एक अच्छी कुर्सी पे हूँ, या मेरी कुर्सी के रिलेशनशिप में वो क्वालिटी आती ही नहीं जो आप खलूस के ज़रिए से, मोहब्बत के ज़रिए से और दूसरों का एहसास करके पैदा करते हैं। क्योंकि तो कज़ मेहनत दीगरां बेगमी नहायत के शाद नशायत के नामत नहद आदमी, कि अगर आपको दूसरों का एहसास नहीं है तो आप इंसान कहलाने के मुस्तहिक नहीं हैं। दूसरों का एहसास करके, खलूस के साथ हमदर्दी करके आप जो रिलेशनशिप बिल्ड करते हैं
اور جو ریلیشن شپ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہ آپ کے ریلیشن شپ کو ایک اعلیٰ کوالٹی دیتا ہے، جس سے آپ کا اللہ بھی راضی ہوتا ہے اور آپ کے اپنے احباب کے ساتھ بھی رشتے استوار ہوتے ہیں، چاہے وہ کوئی ریلیجن ہو، کوئی کلچر ہو، کوئی سوسائٹی ہو۔ اگر آپ کی سوشل سکلز اچھی ہیں، نہ صرف وربل سکلز بلکہ آپ کی باڈی لینگویج بھی اگر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ واقعی ان سے ہمدردی کر رہے ہیں، ان کا احساس کر رہے ہیں، تو اس صورت میں آپ کے ریلیشن شپ زیادہ بہتر ہوں گے اور آپ کے یہ ریلیشن شپ آپ کی طرف ہی جو ہے آپ کو خوشی، سکون، احساس اور وہ راحت دیں گے کہ آپ کی فزیکل اور مینٹل ہیلتھ اچھی ہوگی۔ لیکن اگر آپ نفرت، غصہ، حسد، تکبر ایسی ویلیوز سے اپنے آپ کو مزین کریں گے تو آپ کے ہر قسم کے ریلیشن شپ آپ کو کے لیے اذیت کا باعث بنیں گے۔ لہٰذا کوشش یہ کیجئے کہ آپ اپنے ریلیشن شپ کو، اپنی ڈیزائر مینجمنٹ کو، اپنے ایموشنز کو کنٹرول کریں، اور اگر غصہ کسی بات پہ آ بھی رہا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچیں کہ دوسرے کا بھی احساس کریں کہ اگر وہ اس سے یہ غلطی ہو گئی، ہم سب انسان ہیں، ہم میں فرشتہ کوئی بھی نہیں، مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، آپ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ جو کہ ہمارا خالق ہے، ہر کریٹر کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے جو چیز بنائی ہے اس میں کیا نقص ہے۔ مجھے پتا کہ اگر میں نے بریانی بنائی ہے تو مجھ میں سے فلاں چیز زیادہ پڑ گئی ہے۔ اللہ ہمارا خالق ہے، وہ بہت اچھی طرح جانتا ہے ہماری فطرت کو، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے درگزر کرنا، معاف کرنا، اور اللہ تعالیٰ خود بھی بڑا رحمان الرحیم ہے، اور اس نے کہا ہے کہ توبہ کے دروازے ہمیشہ کے لیے کھلے ہیں۔ ایک لفظ سوری سے آپ دوسرے کا دل جیت سکتے ہیں اور جو نفرتیں ہیں، جو مصائب ہیں، ان کو کم کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں گے کہ میں کیوں کسی سے سوری کروں، میں وہ، میرے پاس پاور ہے، میرے پاس پیسہ ہے، میرے پاس یہ ہے، تو پھر آپ کو یہ چیزیں اسی طرح سے پے بیک کریں گی جیسے آپ کسی کے لیے کریں گے۔ اگر آپ نیگیٹیو ایموشنز کریں گے تو آپ کو بھی نیگیٹیوٹی وصول ہوگی۔ آپ اگر پازیٹیو ایموشنز شو کریں گے تو پازیٹیو ویوز آپ کی پرسنالٹی میں فزیکل ہیلتھ اور مینٹل ہیلتھ کو انہینس کریں گی۔ اور اللہ کی ذات پر آپ یقین رکھیں، اگر وقتی طور پر کوئی آپ سے زیادتی بھی کر جاتا ہے تو آپ کو اس کا صلہ اللہ دے گا، کیونکہ اللہ نے اپنا نظام اپنی مرضی کے مطابق چلانا ہے، ہماری مرضی کے مطابق نہیں چلانا۔ لہٰذا اللہ پر بھروسہ رکھیں اور اپنے ریلیشن شپ میں خلوص انویسٹ کریں، اپنے پیسے کو ترجیح نہ دیں، اپنے رشتے کو ترجیح دیں، اپنی جو ہے سوری کرنے کو۔ ریلیشن شپ میں کوئی ہار یا جیت یا کوئی وار نہیں ہوتی، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کا احساس کریں۔ ہار جیت نہیں ہے، ہم نے کمپرومائز کرنا ہے، کبھی کم، کبھی زیادہ، کبھی آپ سوری کہہ لیں، کبھی آپ غصے کا اظہار کر لیں، لیکن اس طرح کہ ریلیشن شپ کو بریک اپ نہیں کرنا، آپ نے ریلیشن شپ کو مینٹین کرنا ہے مفاہمت کے ذریعے سے، کبھی نیچے دکھا کے اپنے آپ کو، کبھی اپنی ایگو کو کنٹرول کر کے، اپنے ایموشنز کو کنٹرول کر لے، اپنی ڈیزائرز کی فلفلمنٹ میں اگر کوئی رکاوٹ آ رہی ہے اور اس رکاوٹ سے آپ کا ریلیشن شپ سفر کر رہا ہے تو آپ اپنی ڈیزائر کو کم کر دیں، تھوڑی دیر کے لیے پوسٹ پون کر دیں، لیکن پلیز ریلیشن شپ کو بریک نہ کریں، کیونکہ ریلیشن شپ کو بریک کرنے کے بعد سب سے زیادہ تکلیف آپ کی اپنی ذات کو پہنچتی ہے، آپ کی مینٹل اور فزیکل ہیلتھ جو ہے وہ سفر کرتی ہے، اور آپ کو تکلیف ہوتی ہے ان احساسات سے جو آپ دوسروں کو دیتے ہیں۔ شکریہ۔